अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। इसहाक डार साहब ने अपने सामान की पैकिंग शुरू कर दी है और अब वो वतन वापस आने के लिए ना सिर्फ तैयार हैं बल्कि उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इस बात की बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए भी तस्दीक कर दी है। लेकिन मामला ये है कि यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर खुद उनकी जमात यानी मुस्लिम लीग नून उनकी वतन वापसी के हवाले से किसी किस्म की गर्म जोशी का मुजाहरा नहीं करी, क्योंकि पता नहीं लग रहा है कि पाजी आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। बल्कि यहाँ तक कहा जा रहा है कि भाई वो अगर आ रहे हैं तो अपनी मर्जी से आ रहे हैं, पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है। जबकि दूसरी शख्सियत जिसको आके मुमकिन तौर पर इसहाक डार साहब ने रिप्लेस करना है, वो ये कहते हैं कि मैं शहबाज शरीफ के हुक्म का पाबंद हूँ। अगर शहबाज शरीफ मुझे वज़ीर ख़जाना रखना चाहते हैं तो मैं वज़ीर ख़जाना रहूँगा, लेकिन अगर वो मुझे नहीं रखना चाहते तो बस मुझे एक व्हाट्सएप कर देंगे, मैं चला जाऊंगा। सूरत हाल कुछ अजीब सी है। मुझे इस तरह लग रहा है जैसे मुस्लिम लीग नून में प्रो इस्टेब्लिशमेंट या मुफाहमती ग्रुप या ऐसे वो तमाम लोग जो जिनको बकौल इमरान खान बूट पॉलिश करने वाला ग्रुप कहते हैं, वो तमाम के तमाम इस वक्त इसहाक डार साहब की वतन वापसी पर खासे जुज़्बुर हो रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने कुछ इस किस्म के इशारे दिए हैं कि वो मिफ्ता इस्माइल साहब की कारकर्दगी से खुश नहीं हैं। और वो जो इसहाक डार साहब हैं वो खुद भी जो नवाज शरीफ साहब हैं उनकी हदायत पर वतन वापस आ रहे हैं, यानी वो अपनी मर्जी नाल नहीं आ रहे। बड़े भाई उन्होंने कह रहे हैं कि जा भाई जाके मामला संभाल, मेरी पार्टी ने इलेक्शन भी लड़ना, तू अगर इत्थे रह गया तो मेरी पार्टी तो इलेक्शन लड़ने जोगी नहीं रह जाएगी। लिहाजा इसहाक डार साहब की वतन वापसी मुस्लिम लीग नून के अंदर एक नई कैफियत को जन्म दे रही है। और वो कैफियत क्या वाक़तन मुस्लिम लीग नून को अगले इलेक्शंस में किसी बहरान का शिकार कर देगी, इस सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करूंगा परवेज़ इलाही साहब की, जिनके बारे में अब इस किस्म की इतलात आ रही हैं कि उनका सॉफ्टवेयर कोई अपडेट किया जा रहा है और उनको इस बात का वाज़ेह तौर पर पैगाम दे दिया गया है कि जनाब पंजाब के अंदर हमें किसी किस्म की डिस्टेबिलिटी नहीं चाहिए। हमें नहीं पता पंजाब गवर्नमेंट अगर रहती है नहीं रहती, लेकिन हमें आपसे इस किस्म की कोई तवक्को नहीं है कि आप जनाब हमारे सामने आके खड़े हो जाएंगे। यानी उनको बाइल्फाज दीगर यानी आसान ज़बान में उनको ये कहा गया कि यार तू साढ़े सामने आके खलोगे हैं, एक ही हो गया। इस किस्म की कोई सूरत हाल है जो बनती चली जा रही है। और ये सूरत हाल परवेज़ इलाही साहब के लिए भी यकीनी तौर पर कुछ अच्छी नहीं, क्योंकि उन्होंने हमेशा इशारे की सियासत की है। यानी इशारे की सियासत आप समझते हैं, इशारा आ गया कि इस तरफ चले जाओ वो उस तरफ चले गए, इशारा आ गया उस तरफ चले जाओ वो उस तरफ चले जाए, इशारा आ गया कि नवाज शरीफ के खिलाफ एक पार्टी बनानी है, मुस्लिम लीग काफ बन गई, इशारा आ गया कि जनाब इमरान खान के साथ जाना है, वो इमरान खान के साथ चलेगा। और पहली मरतबा है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़े हुए हैं और ये सूरत हाल यकीनी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आ रही। और मुमकिन तौर पर इस बात का इशारे मिल रहे हैं कि बातचीत काफ़ी हद तक फाइनल हो गई है। बल्कि ख़ुद आज चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जब मीडिया के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू की तो उसके अंदर उनका ये कहना था वाज़ेह तौर पर कि जनाब मुस्लिम लीग काफ नहीं टूट रही, मुस्लिम लीग काफ 100% इंटैक्ट रहेगी और चौधरी शुजात हुसैन ही हमारे कायद रहेंगे। यानी उन्होंने इस बात का इशारा दिया है कि पॉलिसी अगर चलेगी तो चौधरी शुजात हुसैन साहब की ही पॉलिसी चलेगी, और अगर चौधरी शुजात हुसैन साहब की पॉलिसी चलेगी तो इसका मतलब यह है कि मरकज़ के अंदर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत चलेगी और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की हमायत चलेगी। और अगर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की हमायत चलेगी तो यहाँ पंजाब के अंदर भी हमजा शहबाज की ही हुकूमत रहेगी। ये बात बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आ गई है। बल्कि खुद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं और इस किस्म की बात इमरान खान साहब के बड़े करीबी साथी ने की है, यानी कि फवाद चौधरी साहब ने की है। और फवाद चौधरी साहब ने ये बात किसी निजी महफिल में नहीं की बल्कि टीवी इंटरव्यू के अंदर की है। और उनसे अगर ये सवाल किया जाए कि जनाब परवेज़ इलाही साहब ये बात कह रहे हैं कि अगर वो चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं, अगर वो हमजा शहबाज शरीफ को आउट कर देते हैं तो वो इमरान खान के कहने में 1 घंटे के अंदर अंदर पंजाब असम्बली को डिज़ोल्व कर देंगे, आपका इसके बारे में क्या कहना है? तो फवाद चौधरी साहब ने उसके जवाब में ये कहना चाहिए था उनको असूली तौर पर, क्योंकि पॉलिसी है, उनको ये कह सकते थे कि हाँ जी बिल्कुल परवेज़ इलाही असम्बली तोड़ देंगे, लेकिन उन्होंने ये बात नहीं की। उनका ये कहना था कि यार आप तो की गला करें, परवेज़ इलाही साहब असम्बलियाँ तोड़ेंगे। मुझे इस बात पर किसी भी तरह का यकीन नहीं है, 1% मुझे इस बात का यकीन नहीं है कि परवेज़ इलाही साहब असम्बलियाँ तोड़ेंगे। यानी उनका ये ख्याल है कि परवेज़ इलाही साहब चीफ मिनिस्टर बन गए और अगर उन्होंने असम्बलियाँ तोड़ने का इमरान खान का फैसला ना माना तो फिर मुस्लिम लीग नून जो हट चुकी हुई है, वज़ारत आला से हट चुकी होगी, वो
پرویز الہی صاحب کے ساتھ جا کے کھڑی ہو جائے گی. یعنی پنجاب کے اندر ابھی بھی گیم باقی ہے اور یہ گیم ابھی آگے بڑھنے والی ہے. بے شک لاہور ہائی کورٹ یہ فیصلہ بھی کر دے کہ جناب آج ان کا یہ فیصلہ متوقع ہے کہ پنجاب کے اندر چیف منسٹر کا جو الیکشن ہے اس کی ری پولنگ ہوگی, اثر نو ووٹنگ ہوگی اور دوست محمد مزاری صاحب اس کو پریزائڈ کریں گے ممکنہ طور پر, کیونکہ کل جس قسم کی پروسیڈنگز چلی تھی لاہور ہائی کورٹ میں اس کے اندر تو واضح طور پر اس بات کا اظہار کر دیا گیا تھا کہ جناب پنجاب کے اندر ہم ری پول کی طرف جا رہے ہیں, اور کلیئرٹی کے ساتھ ان کا یہ ریمارکس آئے تھے لاہور ہائی کورٹ کے فاضل جج صاحبان کے, اور انہوں نے جب اس بات کا اظہار کر دیا تو پھر ساتھ ہی یہ بات بھی کہہ دی گئی تھی کہ جناب آپ اپنے اپنے کلائنٹ سے مشورہ کر لیں. پھر مشورہ کرنے کے بعد علی ظفر صاحب نے وہاں پر آ کر باضابطہ طور پر ان کو یہ بتایا کہ آپ ہمیں 10 دن کا ٹائم دیں, کم از کم 10 دن کے بعد آپ نے اگر ری پولنگ کرانی ہے تو کرائیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی سوچیں کہ اگر ہم ری پولنگ کی طرف جاتے ہیں, اگر ہم 16 اپریل کی پوزیشن پر واپس جاتے ہیں تو اس دوران یعنی 16 اپریل سے لے کر آج کی تاریخ تک جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے اقدامات کیے ہیں ان کو آئینی کور کیسے ملے گا, ان کو لیجیٹیمیسی کیسے ملے گی. تو معزز بینچ نے اس پر یہ جواب دیا کہ اس کا فیصلہ ہم نے کرنا ہے, ہم نے اس کو کیسے لیگلائز کرنا ہے یہ ہم جانتے ہیں, لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ الیکشن کے لیے تیار ہیں یا نہیں. تو اس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ ہمیں 10 دن کا ٹائم دیں, اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی موقف تھا کہ یہ جو 5 اراکین آئے ہیں نئے جن کو الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کرنا ہے ان کو بھی ووٹ کا حق دیا جائے. جو درخواست یہ جو استدعا تھی اس کو لاہور ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا, انہوں نے کہا نہیں جناب ایسے نہیں ہو سکتا, وہ 5 اراکین ووٹ نہیں دیں گے کیونکہ وہ اس وقت پنجاب اسمبلی کے ممبر ہی نہیں تھے. جب تک وہ ممبر نہیں تھے تو وہ ووٹ کیسے دے سکتے ہیں. اب اس بات کو لے کر جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ لڈیاں ڈال رہے ہیں, وہ خوشی سے دھمالیں ڈال رہے ہیں کہ یار حمزہ شہباز سے چھٹی ہونے والی ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ ان کی یہ لڈیاں اور دھمالیں کچھ زیادہ دیر چلیں گی, کیونکہ اس کی وجہ ایک بڑی سمپل سی وجہ ہے. پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ حمزہ شہباز کی جو حکومت ہے وہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے, وہ آئینی اس کی یا قانونی کوئی پوزیشن نہیں ہے, اور ان کا جو انتخاب ہے وہ سارے کا سارا ایک جعلی عمل ہے, جھوٹ ہے, فراڈ لگایا حمزہ شہباز نے, چیف منسٹر بن گئے اور اس بات کا وہ برملا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں. لیکن اگر ری پول ہو جاتا ہے اور ری پول کے نتیجے میں حمزہ شہباز پھر الیکشن جیت جاتے ہیں, جو اس وقت کی نمبر گیم بتا رہی ہے کہ ان کو جو پرویز الہی صاحب ہیں ان پر 4 ووٹوں کی سبقت حاصل ہے, اور وہ اگر دوبارہ جیت جاتے ہیں, چیف منسٹر بن جاتے ہیں, قائد ایوان کا انتخاب جیت جاتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب اس انتخاب کے اوپر اعتراضات کی گنجائش ختم ہو جائے گی, اور جب اعتراضات کی گنجائش ختم ہو جائے گی تو پھر یہ کہنا بھی فضول ہو جائے گا کہ جناب یہ کیا ہو گیا, حمزہ شہباز صاحب کو ہم اب آئینی وزیر اعلیٰ نہیں مانتے, پھر یہ کہنے کی گنجائش ختم ہو جائے گی. میرا یہ خیال ہے کہ حمزہ شہباز صاحب کا ری الیکشن حمزہ شہباز صاحب کو لیجیٹیمیٹ کر دے گا اب, اور یہ جو پی ٹی آئی کا جو موقف ہے وہ بالکل رد ہو جائے گا. اسی طرح عمران خان صاحب ہیں, عمران خان صاحب کو اس بات کا یقین ہے, اس طرح یقین ہے جس طرح سورج نے مشرق سے طلوع ہونا, ان کو اس طرح اس بات کا یقین ہے کہ حمزہ شہباز کی حکومت نہیں رہے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ یقین کیوں ہے, کیونکہ کل انہوں نے پریس کانفرنس کے نام پر, نیوز کانفرنس کے نام پر ایک مرتبہ پھر قوم سے خطاب ہی کیا, کیونکہ وہ تھے اور سامنے کیمرہ تھا اور ارد گرد کوئی بھی موجود نہیں تھا, ماں سوائے ان کا جو سٹاف ہوگا وہی بیٹھا ہوا تھا, کوئی جرنلسٹ موجود نہیں تھا, کسی نے کوئی کراس کویسچننگ نہیں ہوئی, کوئی سوال و جواب نہیں ہوئے, کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی. وہ آئے, بیٹھے, کیمرہ آن ہوا, انہوں نے تقریر کی, کیمرہ ختم ہوا, تقریر ختم, بات ختم. لیکن اس خطاب کے اندر انہوں نے اس بات کا بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ذکر کیا کہ اب پنجاب میں حمزہ شہباز کی حکومت نہیں رہے گی, اور ساتھ ہی انہوں نے پولیس اور بیوروکریسی کو بھی اس بات یہ پیغام دے دیا کہ جناب آپ بھی اب ذرا اپنی اداؤں پر غور کریں, کیونکہ اگر ری پول ہو جاتا ہے, 16 اپریل کی پوزیشن بحال ہو جاتی ہے بالفرض, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عثمان بزدار صاحب چیف منسٹر بن جائیں گے. 16 اپریل کو تو چیف منسٹر عثمان بزدار تھے, اور اگر 10 دن تک حمزہ شہباز ہی چیف منسٹر رہیں گے تو پھر ایک نئی کہانی ڈیولپ ہو جائے گی. یعنی اب پنجاب کے اندر صورتحال تھوڑی سی خراب ہے. اچھا, بات ہو رہی تھی عمران خان کی. عمران خان کو یقین کیوں ہے اس بات کا,
ان کو ہر ایک معاملے کا یقین ہوتا ہے، کیونکہ جو چیز ان کو اپنے فائدے میں نظر آتی ہے انہیں اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ یہ کام بالکل ایسے ہی ہوگا۔ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حمزہ شہباز صاحب کے اقتدار سے ہٹنا ان کے لیے بہت ہی زیادہ ایک فائدہ مند چیز ہوگی، اور اس کے نتیجے میں وہ مرکز اور پاکستان کے سب سے بڑے صوبے آبادی کے لحاظ سے ان دونوں کا کنٹرول سنبھال لیں گے، اور اس کے بعد فریش الیکشنز کی راہ ہموار ہو جائے گی۔ لہٰذا ان کو اس بات کا یقین ہے کہ پرویز الہی صاحب یہاں پر کوئی گیم ایسی کر دیں گے جس کے نتیجے میں جو 4 ووٹوں کا فرق ہے، اور 4 ووٹ آزاد اراکین کے ہیں، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر حمزہ شہباز صاحب کے پاس سے 4 آزاد اراکین اس طرف سے اٹھ کر اس طرف آ جائیں گے تو حمزہ شہباز کی گیم ختم ہو جائے گی، لیکن یہاں سے پھر آگے فواد چودھری والی گیم شروع ہو جائے گی۔ یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب اسمبلی نہیں توڑیں گے، تو پھر عمران خان صاحب کو اس حد تک یقین کیوں ہے؟ سوال بڑا ایک عجیب سا معاملہ ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی حالیہ دنوں کے اندر کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، کچھ رابطے ہوئے ہیں، کچھ پیغامات کے تبادلے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کو اس بات کا یقین ہے کہ جناب یہ جو گرد ہے یہ بیٹھ جائے گی، یہ جو صورتحال میرے خلاف چل رہی ہے یہ ٹھیک ہو جائے گی، وہ تمام بیساکھیاں جو مجھ سے چھین لی گئی تھیں وہ واپس مجھے مل جائیں گی۔ یعنی ان کو وہ سپورٹ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو ان سے ختم ہو گئی تھی وہ ان کے پاس واپس آ جائے گی، اور یہ وہ یقین ہے جو ان کو ایک مرتبہ پھر اس بات کی طرف لے کے جا رہا ہے کہ پنجاب کا سیٹ اپ ان کے ہاتھ میں آ جائے گا یا نہیں، یہ بالکل ایک الگ سٹوری ہے۔ لیکن اس ساری گیم کے اندر عمران خان صاحب کی اپنی جماعت بالکل ایک سائیڈ پہ کھڑی ہے، اور وہ پرویز الہی صاحب کے پیچھے کھڑی ہے۔ اب پرویز الہی صاحب کا اگر سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ان کو اس بات کے اشارے مل رہے ہیں، ان کے ساتھ رابطے ہو رہے ہیں، ان کو پیغامات بھی دیے جا رہے ہیں، اگر ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے، پراپرلی اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے، اور وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کی لائن پہ آ جاتے ہیں، تو پھر عمران خان صاحب کی ساری جو اسٹریٹجی ہے وہ ختم ہو جائے گی، وہ وائنڈ اپ ہو جائے گی، اور یہ اس بات کا اظہار ہوگا کہ واقعتاً پروجیکٹ عمران خان اب 100% کلوز ہو گیا ہے۔ اور اگر یہ ہو جاتا ہے، پرویز الہی صاحب یو ٹرن مار لیتے ہیں یا ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے، تو پھر عمران خان صاحب کا یہ یقین بھی ختم ہو جائے گا، اور پھر عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر سب سے بڑے ڈاکو کو آپ کو لتاڑتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ اس وقت تک گیم ٹیبل جو ہے وہ ٹرن ہو جائے گی۔ اب اس سینیریو کے اندر جہاں پر ایک جانب ہمارے سامنے معاشی بحران کھڑا ہے، دوسری جانب پولیٹیکل انسرٹنٹی ہمیں بہت حد تک نظر آ رہی ہے، اور ہمیں اس بات کے بھی واضح اشارے مل رہے ہیں کہ یہ سیاسی عدم استحکام ختم نہیں ہوگا بلکہ یہ زیادہ ہوگا، اور یہ جو جولائی کا مہینہ ہے یہ اس حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اور میں نے پچھلے ویلاگ کے اندر جولائی کے حوالے سے اور جولائی کے اندر نئی چیس بورڈ بچنے کے حوالے سے آپ کے ساتھ ایک ڈیٹیل انفارمیشن بیسڈ آن ریلائبل انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ یقینی طور پر کچھ ایسی پہیلیاں ہوتی ہیں جس کا پراپرلی اظہار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جو آپ کے پاس انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے وہ انفارمیشن آپ کو فلٹر کر کے آگے دینی ہوتی ہے۔ فلٹر کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کو اپنے سورس کا پردہ رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ اگر ساری کی ساری انفارمیشن انفلٹرڈ چلی جائے تو وہ جو سورس ہے وہ بے نقاب ہو جاتا ہے، اور اگر وہ بے نقاب ہو جائے گا تو پھر کاروبار ہی ختم ہو جائے گا، پائن پھر اس کے بعد دکان کتوں چلنی۔ لہٰذا سپلائی چین کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ پردہ برقرار رکھا جائے۔ خیر، اس ساری صورتحال میں اسحاق ڈار صاحب کی وطن واپسی ایک نئے معاملے کو جنم دے رہی ہے، اور وہ مسلم لیگ نون کے اندر ایک سرد مری ہے، ایک لا تعلقی ہے، یا آپ یہ کہہ سکیں کہ اظہار ناپسندیدگی ہے اسحاق ڈار کی وطن واپسی پر۔ یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے، اور خاص طور پر اس وقت جب بی بی سی کے ساتھ انٹرویو دیا خود اسحاق ڈار صاحب نے، بی بی سی والوں نے ان سے پوچھا کہ جناب اس بات کی اطلاعات ہے، بلکہ ان نے پہلا سوال یہ کیا کہ آپ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ تو اسحاق ڈار صاحب نے اس کا جواب دیا، میں اپنا سامان پیک کر رہا ہوں، سامان باندھ رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کس لیے؟ انہوں نے کہا جی میں پاکستان جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جناب آپ پاکستان کب جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی جولائی میں پاکستان جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جناب آپ کے خلاف تو کیسز ہیں؟ انہوں نے کہا جی میرے خلاف کوئی کیسز نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا جی وہ ریڈ وارنٹ کے لیے آپ انٹرپول سے رابطہ کیا گیا تھا؟ انہوں نے کہا جی ایک کیس چل رہا ہے جس کے اندر مجھے اشتہاری قرار دیا ہوا ہے، اور وہ جو ریڈ وارنٹ جاری کرنے کے لیے انٹرپول کو انہوں نے درخواست دی تھی وہ انٹرپول نے ریجیکٹ کر دیا، یعنی انٹرپول نے مجھے
क्लीन चिट दे दी है, लिहाजा इसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि मैं पाकिस्तान जाऊंगा तो वहाँ पे मैं मुकदमात ही सामना करूंगा। एक मुकदमा है एसेट बियॉन्ड मीन्स का, और वो सारे का सारा जाली मुकदमा है, और उसके अंदर मैं बड़े आराम से निकल जाऊंगा। बल्कि ख़ुद उनके साथ एक मुकदमे में मौजूद है वो नेशनल बैंक वाले एक्स प्रेसिडेंट सईद अहमद साहब, उनके जो वकील हैं हशमत हबीब साहब, उन्होंने तो भी इस बात का इशारा दिया। उन्होंने कहा जी इसहाक डार साहब को जो वारंट जारी हुए हैं, जो उनको इश्तिहारी करार दिया हुआ है, वो सिर्फ इस वजह से था कि वो अदालत में पेश नहीं हुए। अगर वो अदालत में पेश हो जाएंगे, वो वारंट भी ख़त्म हो जाएंगे, वो इश्तिहारी पन्ना भी ख़त्म हो जाएगा, और उसके लिए सिर्फ उन्होंने किसी हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त देनी है कि मुझे राहदारी ज़मानत दी जाए। वो उसी दिन उनको राहदारी ज़मानत मिल जाएगी, वो अपनी टिकट बुक कराएंगे, पाकिस्तान वापस आ जाएंगे, मामला ख़त्म। लेकिन ये मामला यहाँ पर ख़त्म होता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के अंदर दो तरह की इस वक्त राय चल रही है। एक ग्रुप का ये मानना है, और वो ग्रुप को लीड कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब यानी मरियम साहिबा, और वो इसहाक डार साहब को वतन वापसी पर खुशामदेद कहने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, और वो ये समझते हैं कि इसहाक डार पाकिस्तान वापस आ जाएंगे तो सबसे पहले उन्होंने सेनेटर का हल्फ उठाना है, और उसके बाद जो ओहदा वो कहेंगे वो ओहदा उनको मिल जाएगा। चाहे वो वज़ीर आज़म कहेंगे, वज़ारत उज़्मा भी उनको मिल जाएगी, अदरवाइज़ वज़ीर ख़जाना तो वो कन्फर्म है। और उनका वज़ीर ख़जाना बनना यकीनी तौर पर दूसरे ग्रुप के लिए ज़रा थोड़ा सा परेशानी का सबब बनेगा, और इसी वजह से शायद खाकान अब्बासी साहब का जो बयान है वो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी का सबब भी है, बल्कि सवालिया निशान भी है। सवालिया निशान इस वजह से है कि वो ज़ाहिर ताल्लुकी कर रहे हैं। वो कहते हैं पार्टी का इस हकदार की वापसी से क्या लेना देना, पार्टी ने तो उनको कहा ही नहीं कि आप वतन वापस आएँ। अब अगर वो वतन वापस आ रहे हैं तो ये उनका ज़ाती फ़ैसला है। अब उनका ये ज़ाती फ़ैसला है तो वतन वापसी पर उनके साथ क्या होता है, मतलब इस बात का यही है कि अगर वो वतन वापस आ जाते हैं, वो गिरफ्तार हो जाते हैं, तो साडा इतना लेना देना कोई नहीं, क्योंकि हमने तो उनको नहीं कहा कि वतन वापस आएँ। अब यहाँ पर आगे उनके साथ कोई अब्बी नब्बी हो जाती है तो वो जाने उनका काम। इसहाक वो जो है शायद खाकान अब्बासी, उनकी बात का तो ये कम अज़ कम मतलब निकल रहा है। लेकिन दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने शायद खाकान अब्बासी साहब को कंट्राडिक्ट किया, और बड़े दो टोक अंदाज में किया। उन्होंने कहा जनाब इसहाक डार साहब आ रहे हैं और वो नवाज शरीफ के हुक्म पे आ रहे हैं, और वो आएंगे, हम उनको वेलकम भी करेंगे और उनको हर तरह की सपोर्ट भी करेंगे। यानी एक मरतबा फिर मुस्लिम लीग नून के अंदर हमें पॉलिसी लेवल के ऊपर एक जो डिवीज़न है वो नज़र आ रही है। और ये आपको याद है कि उस वक्त भी ये डिवीज़न नज़र आ रही थी जब प्रो इस्टेब्लिशमेंट और एंटी इस्टेब्लिशमेंट, मुफाहमत और मज़ामत की बातें हो रही थी। उस वक्त भी ये डिवीज़न नज़र आ रही थी, और उस वक्त ये लीडर्स का ये कहना था कि हमें क्लैरिटी के साथ पता चलना चाहिए कि हमने कौन सी साइड लेनी है, मुफाहमत की साइड लेनी है, मज़ामत की साइड लेनी है। क्योंकि जब तक हमें क्लैरिटी के साथ पता नहीं चलेगा, उस वक्त तक हम अपने वोटर सपोर्टर को क्या जवाब देंगे। अब इस सिनेरियो के अंदर इसहाक डार साहब वतन वापस आ रहे हैं, जब पंजाब के अंदर ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा की नवाज शरीफ साहब ने जिम्मेदारी लगा दी है कि जनाब आपने ये पूरे के पूरे 20 हलकों के अंदर इंतखाबी मुहिम भी चलानी है, और यहाँ से रिज़ल्ट भी लेके देने हैं। यानी जो पावर्स है पार्टी लेवल पर वो नवाज शरीफ साहब से आ रही हैं मरियम साहिबा के पास, और फिर मरियम साहिबा से आगे दीगर लोगों के पास जा रही हैं। और इसका मतलब ये है कि यहाँ पर पार्टी और हुकूमत दोनों अलग अलग अंदाज से चलाई जा रही हैं। पार्टी चला रही हैं मरियम साहिबा यानी नवाज शरीफ साहब, और हुकूमत चला रहे हैं शहबाज शरीफ साहब। और यहाँ पर जो डिवीज़न है अब उसका वाज़ेह अंदाज में पता चलेगा इसहाक डार साहब की वापसी पर, और उससे अंदाज़ा होगा कि मुस्लिम लीग नून ने अगले लेवल पर क्या किस तरह जाना है। क्योंकि इसहाक डार साहब आपको याद है जब पिछली दफ़ा वज़ीर ख़जाना थे तब इस्टेब्लिशमेंट के कुछ अखराजात के ऊपर उन्होंने कहा था कि इनका ऑडिट कराओ, ये पता चलेगा ये पैसे कहाँ खर्च हो रहे हैं। बल्कि किसी जगह पर कुछ कट शट भी लगा दिए थे जिसकी शिकायत की गई थी बाज़ाब्ता तौर पर नवाज शरीफ साहब से। तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ कुछ मामला इसहाक डार साहब का माजी में तो गड़बड़ रहा है, लेकिन अब अगर वो आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि शायद उनके लिए भी ग्रीन लाइट ऑन हो चुकी है। और अगर ग्रीन लाइट ऑन हो चुकी है तो फिर इसका मतलब ये है कि इसहाक डार साहब पहले आएंगे और उसके बाद नवाज शरीफ साहब आएंगे, और नवाज शरीफ साहब के आने के बाद ये जो गेम प्लान है ये मुकम्मल तौर पर एग्जीक्यूट होगा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।